अस्सलामुअलैकुम। हैरत अंगेज़ वाक़यात के सिलसिले में आज जो वाक़या मैं आपके लिए लेकर आई हूँ उसका उन्वान है मौत के मुंह से वापसी। बाहैसियत मुसलमान हमने हज़रत यूनुस अलैहिस्सलाम का वाक़या पढ़ा हुआ है कि वो 40 रोज़ तक एक मछली के पेट में ज़िंदा रहे थे और सही सलामत मछली के पेट से निकल आए थे। लेकिन वो नबी थे, अंबिया के ज़ात के साथ मौजज़े होते हैं और उस पर कोई भी आराम से यकीन कर सकता है कि वो अल्लाह पाक के नबी थे, पाक पैगंबर थे। लेकिन एक आम इंसान के साथ इस तरह का वाक़या होना यकीनन बहुत हैरत अंगेज़ है। ज़ेर बहस वाक़े में एक शख्स एक बड़ी व्हेल के पेट में पूरे 15 घंटे रहा और फिर बाहर आने के बाद अपना ये तजर्बा बयान करने के लिए वो 18 साल तक ज़िंदा रहा। ये सन 1891 की बात है। बरतानवी बहरिया का एक मल्लाह जेम्स बार्टले अपने पहले गैर मुल्की सफ़र पर था। ये सफ़र एक व्हेलिंग शिप पर था, यानी वो उन लोगों के साथ सफ़र पर निकला था जो व्हेल का शिकार करते थे। उनका जहाज़ स्टार ऑफ द ईस्ट उस दिन जनूबी बहरुल कायल में अर्जेंटाइन के फॉकलैंड के जज़ायर के नज़दीक था जिस दिन ये वाक़या रूनमा हुआ। यहाँ व्हेल मछलियों की कोई कमी नहीं थी। दूर दूर से लोग इस इलाके में व्हेल के शिकार के लिए आया करते थे। उस दिन भी सब बहुत अच्छे मूड में थे और उन्हें यकीन था कि आज वो बहुत बड़ा शिकार कर पाएंगे। वैसे भी वो व्हेल मारने का ही सोच कर निकले थे। सुबह का वक्त था और मौसम बहुत अच्छा था। पुरसकून पानियों में सफ़र बड़े मज़े से कट रहा था। ऐसे में किसी को जहाज़ से निस्फ मील के फासले पर एक बड़ी जवान व्हेल दिखाई दी। समुंदर चूँकि सुकून की हालत में था, इसलिए उस व्हेल को शिकार करने की राह में बज़ाहिर कोई रुकावट हायल नहीं थी। शिकारियों ने अपने हथियार संभाले और शिकार में इस्तेमाल होने वाली खुसूसी छोटी कश्तियों में सवार होकर व्हेल की तरफ चल पड़े। व्हेल के शिकार में इस्तेमाल होने वाले हारपून्स उनके पास थे। ये लोग 3 कश्तियों में सवार थे और सबसे आगे वाली कश्ती में जेम्स बार्टले भी सवार था। इससे कबल उसने व्हेल का शिकार देखा नहीं था, इसलिए उसके ज़ौक़ शौक़ का आलम ही कुछ और था। व्हेल बहुत सुकून से हल्के हल्के सांस ले रही थी, जैसे मौसम से लुत्फ़ उठा रही हो। शिकारी उससे ज़्यादा से ज़्यादा नज़दीक जाना चाहते थे ताकि हारपून्स उसके जिस्म में अंदर तक पेवस्त करने में मदद मिले और शिकार में बज़ाहिर कोई उलझन पैदा ना हो। जब उन्हें अंदाज़ा हो गया कि अब वो समुद्री अफ़रीयत पूरी तरह उनके गिरफ्त में आने के काबिल है, तब उन्होंने 2 बड़े हारपून्स दागे। दोनों हारपून्स उसके जिस्म में बहुत अंदर तक चले गए और चंद ही लम्हों में वो अदमुई सी हो गई, क्योंकि उसके जिगर पर बराह रास्त हमला हुआ था। आमतौर पर व्हेल हलाक होने के बाद समुंदर की तह में चली जाती है और 8-10 घंटों के बाद दोबारा सतह पर आ जाती है, मगर ये बड़ी सख्त जान व्हेल थी। शदीद ज़ख्मी होने के बाद उसने बिफर कर उन्हीं कश्तियों को निशाना बनाया जिन पर शिकारी और उनके साथ बार्टले भी सवार था। जब ज़ख्मी व्हेल पागलपन के आलम में दोबारा सतह पर आई तो सबकी सिटी गुम हो गई और जान के लाले पड़ गए। सब ने पीछे हटना शुरू किया और अभी वो जहाज़ से 30-40 गज़ दूर थे कि व्हेल ने उस कश्ती को नीचे से एक ज़ोरदार थप्पड़ मारकर फ़ज़ा में बुलंद कर दिया जिस पर बार्टले सवार था। व्हेल अपनी दुम से थप्पड़ मारती है और थप्पड़ इस कदर ज़ोरदार होता है कि छोटा मोटा जहाज़ भी डूब जाता है। ऐसे में एक छोटी सी कश्ती की भला क्या औकात थी। कश्ती में सवार तमाम अफराद फ़ज़ा में बुलंद हुए और समुंदर में जा गिरे। ये बड़ा ही दिल दहला देने वाला मंजर था। सभी अपनी जान बचाने की तगोदो में लगे हुए थे और ऐसे में ज़ाहिर है कि चीखो पुकार मची हुई थी। थोड़ी ही देर में व्हेल ने दम तोड़ दिया और गहराई में चली गई। पानियों में सुकून हुआ तो सब ने सूरत हाल का जायज़ा लिया। 2 अफराद गायब थे। उनमें से एक तो जहाज़ के पिछले हिस्से से चिमटा हुआ मिल गया, मगर बार्टले लापता था।
1.5 گھنٹے تک تلاش کرنے کے بعد اس کے بارے میں یہ باور کر لیا گیا کہ وہ پہلے زخمی اور پھر ہلاک ہونے کے بعد ڈوب گیا ہوگا۔ شام کے وقت مردہ ویل سطح پر آ گئی، سب کی باچھیں کھل اٹھیں۔ موسم گرم ہو چلا تھا، اس لیے مچھلی کا تیا پانچا کرنے کے معاملے میں تاخیر کی کوئی گنجائش نہیں تھی۔ سب نے مل کر ویل کو جہاز کی طرف گھسیٹا اور ایک بڑے تختے کو اس کے نیچے لے جا کر اس پر کھڑے ہوئے اور اس کا پیٹ چاک کرنا شروع کیا۔ پورے کا پورا معدہ نکال کر جہاز پر رکھ دیا گیا اور ساتھ ہی جگر بھی کاٹا گیا جو بے حد وزنی تھا۔ چند دیگر اعضاء بھی کاٹ چکنے کے بعد وہ لوگ سستانے کے لیے جہاز کے عرشے پر بیٹھے اور خوشگپیاں کرنے لگے۔ اتنے میں کسی نے عرشے پر پڑے ہوئے ویل کے معدے میں ہلچل محسوس کی۔ صاف محسوس ہو رہا تھا کہ کوئی سانس لے رہا ہے۔ فوراً ڈاکٹر کو بلایا گیا۔ معدہ چیرا گیا تو پہلے ایک انسانی پیر دکھائی دیا اور اس کے بعد جوتے، اور پلک جھپکتے میں پورے کا پورا بارٹلے بازیاب ہو گیا۔ وہ بے ہوش تھا۔ ڈاکٹر نے اس پر محنت شروع کی اور اسے زندہ رہنے کے قابل بنانے میں 15 دن لگے اور مکمل طور پر ہوش میں لانے میں 1 مہینہ لگ گیا، اور اس نے ہوش میں آنے کے بعد اپنی کہانی سنائی۔ تب لوگوں کو علم ہوا کہ ہوا کیا تھا۔ جیمز بارٹلے نے بتایا، جب ویل نے نیچے سے کشتی کو ٹکر ماری تب کشتی کسی کھلونے کی مانند فضا میں بلند ہوئی اور میں بھی اڑنے لگا۔ جب میں نیچے آ رہا تھا تب میں نے دیکھا کہ ایک بہت بڑا منہ میرا منتظر ہے۔ مت پوچھئے کہ میرا کیا حال ہوا، میرے حواس کو کیا ہوا، میں نہیں جانتا۔ میں نے اگلی ہی لمحے اپنے آپ کو ویل کے منہ میں پایا۔ میں سخت بدحواس ہو کر چلانے لگا، مگر وہاں میری چیخ و پکار سننے والا کوئی نہیں تھا سوائے خدا کے۔ دانتوں سے معمولی سا زخمی ہوتا ہوا میں ایک بڑی نالی میں داخل ہوا اور وہاں سے پھسلتا ہوا پیٹ میں جا گرا، اور مجھے فوراً ہی سانس لینے میں دشواری کا سامنا کرنا پڑا۔ خدا کی بہت بڑی مہربانی یہ ہوئی کہ میں چند ہی لمحوں میں بے ہوش ہو گیا، اور مجھے کچھ علم ہی نہ ہوا کہ اگلے 15 گھنٹوں میں مجھ پر کیا گزری، اور اب اس کیبن میں مجھے ہوش آیا ہے۔ ویل کے پیٹ میں 15 گھنٹے گزارنے والا بارٹلے مزید 18 سال زندہ رہا، مگر ظاہر ہے اس نئی زندگی کی اسے بہت بھاری قیمت ادا کرنا پڑی۔ اسے بحریہ کی ملازمت سے فارغ کر دیا گیا اور اس نے اپنے آبائی قصبے گلوسٹر میں موچی کی حیثیت سے بقیہ دن گزارے۔ ویل کے پیٹ میں گزارے ہوئے 15 گھنٹوں نے بارٹلے کے جسم کو تمام بالوں سے صدا کے لیے آزاد کر دیا۔ اس کی جلد غیر قدرتی سفید ہو گئی اور سب سے زیادہ اثر اس کی بینائی پر پڑا۔ وہ بمشکل دیکھ پاتا تھا۔ ہاں، سانس لینے میں بھی اسے دشواری کا سامنا کرنا پڑتا تھا، مگر کچھ خاص نہیں۔ دنیا بھر کے طبی ماہرین اس سے ملاقات کے لیے آتے تھے اور اس سے اس کے انوکھے تجربے کے بارے میں پوچھتے تھے۔ یہ درست ہے کہ بارٹلے کو نئی زندگی کی بہت بھاری قیمت ادا کرنا پڑی، مگر اس کے لیے یہ اعزاز بھی کچھ کم نہیں تھا کہ اس نے ایک جوان ویل کے پیٹ میں پورے 15 گھنٹے گزارے تھے، اور وہ اس حقیقت کو اپنے لیے واقعی ایک اعزاز گردانتا تھا۔ وہ جب تک زندہ رہا لوگ اسے حیران ہو کر دیکھتے رہے۔ اگر آپ کو یہ واقعہ یا میرا انداز پسند آئے تو اس چینل کو سبسکرائب ضرور کر لیں۔ جہاں رہیں خوش رہیں، شاد و آباد رہیں، ہنستے مسکراتے رہیں۔ اللہ حافظ، اللہ نگہبان۔